ख़वातीन और हज़रात, मिडल ईस्ट की जो पॉलिटिक्स है, स्पेशली जो मैरीटाइम पॉलिटिक्स है, उसके हवाले से रिसेंटली एक बहुत मेजर डेवलपमेंट हुई है जिस पे लाइट शेड करना बहुत ज़रूरी है। एंड वो है जो सऊदी अरब ने रिसेंटली 14 मेंबर मैरीटाइम कोalition का ऐलान किया है, जिसका पाकिस्तान भी मेंबर है। और पाकिस्तान के साथ साथ जो हम लोगों ने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, रीजनल 4 अलायंस के सारे मेंबर्स यानी इजिप्ट, टर्की, कतर, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान, सब इस अलायंस के अब मेंबर्स बन रहे हैं। इसको डिस्कस करना क्यों ज़रूरी है, आइए आज डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो इस मैरीटाइम अलायंस के हवाले से मुख्तलिफ तज्ज़ियाकार, मुख्तलिफ ओपिनियन मेकर्स अपनी राय दे रहे हैं और सबका एक अपना पर्सपेक्टिव है। लेकिन इसके हवाले से हम लोगों को जो बेसिक फंडामेंटल सवाल पूछना चाहिए, वो ये कि वाई नाउ? अब क्यों इसकी बुनियाद रखी जा रही है? तो वो इसीलिए क्योंकि रिसेंटली 2025, लेट 2025 और अर्ली 2026 के अंदर जो गल्फ़ की जो पॉलिटिक्स है, उसके अंदर एक मेजर शिफ्ट आ चुका है। इन द लास्ट डेकेड हुआ ये था कि गल्फ़ की पॉलिटिक्स के अंदर सऊदी अरेबिया और यूएई 2 पावर ब्रोकर्स बन गए थे, जो कि आपस में उनकी राइवलरी भी थी मिलिटरीली और पॉलिटिकली, और गल्फ़ के अंदर वो अपनी मुख्तलिफ तरीक़ों से अपनी पावर जो सेंटर्स हैं वो अपने डेवलप कर रहे थे। लेकिन पोस्ट 2025 स्पेशली जो यमन के अंदर रीसेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसके अंदर जो एसटीसी है यानी कि सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल, ये वो फैक्शन है यमन के अंदर जो कि यूएई बैक्ड था, जो कि रिसेंटली जो पीएलसी है या प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल, जो कि सऊदी बैक्ड एक कोलिशन है मुख्तलिफ प्रॉक्सी एलिमेंट्स की, उन्होंने फंडामेंटली इनको यमन से पुश आउट कर दिया है। और ये इसकी सबसे जो टर्निंग पॉइंट था वो मुकल्ला जो पोर्ट है यमन के अंदर या जो हदरामौत का रीजन है, वहाँ पे सऊदी उसने लेट 2025 के अंदर एयर स्ट्राइक्स की थी, जिसके बाद वहाँ से यूएई ने अपनी फोर्सेस विड्रॉ कर ली थी। और जो इनका एचटीसी का जो लीडर था अल जुबैदी, वो फिर वहाँ से सोमालीलैंड फ्लड किया और सोमालीलैंड से फिर यूएई फ्लड कर गया। अच्छा, इसके साथ साथ यमन के अंदर एक और भी पावर सेंटर है जिसका नाम आप लोग जानते होंगे, अंसारुल्लाह के नाम से, या फिर हुतीज़ फेमसली जो दुनिया के अंदर जिनके वो डिस्कस किया जाता है। वो जो हैं वो यमन के नॉर्थ वेस्ट जो इलाका है, सना का जो इलाका है उसके इर्द गिर्द का, उस पर काबिज़ हैं। और वो भी अब जो रेड सी का स्पेशली जो बाब अल मंदब स्ट्रेट है, जो कि चोक पॉइंट एक बनता है जिबूटी और यमन के दरमियान का, उधर जो है उन्होंने एक नेवल ब्लॉकेड इम्पोज कर दी है यूनिलैटरली। और वहाँ से अब जो भी सिविलियन शिप्स गुजर रही हैं, जिसको हुती लीडरशिप ये डीम करे कि वो हमारे इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ हैं या नहीं, वो उसको टारगेट कर रहे हैं, जिसके अंदर सऊदी इंटरेस्ट जो हैं वो डायरेक्टली इम्पैक्ट हो रहे हैं, जो भी एक और बहुत मेजर रीज़न है जिसकी वजह से इस अलायंस को जन्म दिया गया है। अच्छा, बाब अल मंदब के हवाले से जो मैंने डिस्कस किया, सोमालीलैंड का मैंने जिक्र किया, ये भी एक बहुत ही स्ट्रेटिजिक जगह है जहाँ पे मुख्तलिफ और प्लेयर्स हैं विच कम इन टू द पिक्चर इस मैरीटाइम अलायंस के हवाले से, स्पेशली टर्की। अब टर्की ने अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ जो है वो सोमालिया के अंदर जो अपना टर्कसाम जो बेस अपनी उन्होंने बनाई है, उसके हवाले से उन्होंने पिछले सालों से वो मेहनत कर रहे हैं। और वहाँ पे जो सोमाली आर्मी है, जो कि द लास्ट 2 डेकेड सिविल वॉर की वजह से बिल्कुल डिप्लीट हो चुकी है, उसको उन्होंने ग्राउंड अप फिर से रीडेवलप किया है ऑन मॉडर्न लाइन्स। और ये जो सोमाली मिलिट्री फोर्सेस की जो एक रीडेवलपमेंट का जो ये एक एंडेवर शुरू किया गया था टर्की के हवाले से, इसकी जो मेजर वजह समझ आती है वो यही है कि जो कार्गो लाइंस हैं, जो शिपिंग लेन्स हैं, उनको इंश्योर कराया जा सके फ्रॉम द अरेबियन सी वाया द रेड सी थ्रू द सुएज कनाल एंड इनटू द मेडिटेरेनियन, जहाँ पे टर्की के इंटरेस्ट लाए करते हैं। अच्छा, और अब हम आ जाते हैं जो मेजर सवाल है वो पाकिस्तान का रोल इस मैरीटाइम अलायंस में क्या होगा या क्या हो सकता है, और पाकिस्तान की ज़रूरत क्यों पेश आई इस मैरीटाइम अलायंस के हवाले से। तो फंडामेंटली स्पीकिंग पाकिस्तान इस रीजन के अंदर ट्रेडिशनली एक बहुत बड़ा मैरीटाइम प्लेयर है। यूनाइटेड स्टेट्स ने अर्ली 2000s के अंदर कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस की बुनियाद रखी थी, जिसके अंदर 150 से लेके कंबाइंड टास्क फोर्स 154 तक मुख्तलिफ फोर्सेस हैं जिनको पाकिस्तान लीड करता रहा है, जिनके मुख्तलिफ जिम्मेदारियां हैं और मुख्तलिफ रीजन्स के अंदर वो बटी हुई हैं, और मुख्तलिफ एरियाज ऑफ इन्फ्लुएंस इन टास्क फोर्सेस का है और मुख्तलिफ ऑब्जेक्टिव्स इन टास्क फोर्सेस के हैं। फेमसली जो कंबाइंड टास्क फोर्स 150 है, जिसका मेजर जो एरिया ऑफ पेंशन है वो आपका वेस्टर्न इंडियन ओशन का जो रीजन है, जिसके अंदर अरेबियन सी आ जाता है, आपका
صومالی سی آ جاتا ہے ٹل دی باب المندب اسٹریٹ. تو اس علاقے کو پٹرول کرنا, ادھر جو میری ٹائم سیکیورٹی آپریشنز ہیں وہ کرنا, کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے جو انڈیورز ہیں وہ کرنا, یہاں پہ جو ایلیسٹ ڈرگ ٹریڈ ہے, یہاں پہ آرم سمگلنگ جو ہے, یا جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ان سیز کے اندر آپریٹ کر رہے ہیں تو ان کو پولیس کرنا اور ان کے خلاف آپریشنز کرنا, وہ سی ٹی ایف 150 کی ذمہ داری ہے, جس کو پاکستان 14 ٹائمز لیڈ کر چکا ہے اور ابھی بھی لیڈ کر رہا ہے ایز وی اسپیک ان 2026. اس کے ساتھ ساتھ کمبائنڈ ٹاسک فورس 151 یا 151 ہے, جو کہ اسپیشلی باب المندب اسٹریٹ اور جو ریڈ سی ایریا ہے اور جو ہارن آف افریقہ کا علاقہ جو ہے, جہاں پہ آپ کا سکوٹرا آئلینڈز آ جاتے ہیں, جہاں پہ آپ کا صومالیہ کا علاقہ آ جاتا ہے, اور جو ایک بیسک چوک پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ کو صومالی پائرسی کا بھی ایشو ہے, اور جہاں پہ آپ کو باب المندب اسٹریٹ کے اندر ہوتیز کے حوالے سے آپ کو ایک باقاعدہ ایک ملٹری کے حوالے سے ایگریشن فیس کرنے کو مل رہی ہے. تو یہ دونوں جو ایک آپ کو کہنا چاہیے ایک میری ٹائم ہاٹ بیڈ بن گیا ہے ملٹری کانفلکٹ کے حوالے سے, وہ یہ علاقہ اس کو سی ٹی ایف 151 جو ہے وہ ڈیل کرتی ہے, جس کو پاکستان اگین 11 ٹائمز لیڈ کر چکا ہے. اور فائنلی پاکستان نیوی کی جو کیپیبلٹی ہے, وہ ریسنٹ جو کانفلکٹ ہوا تھا یونائٹڈ اسٹیٹس اور ایران کے درمیان, اور جو اسٹریٹ آف ہرموز پہ ہم لوگوں کو ایک بلاکیڈ دیکھی, واحد ملک جو اس بلاکیڈ کو عبور کرتے ہوئے اپنی جو آئل ویسلز ہیں وہ سیفلی اس بلاکیڈ سے نکال سکا, اگر کوئی بھی ملک تھا تو وہ پاکستان تھا. اور یہ بہرحال دنیا کے اندر اٹ سینٹ ریپل افیکٹس ود ریگارڈ ٹو پاکستانز نیول کیپیبلٹیز. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم پرشین گلف کی بات کریں یا عربین گلف, ڈپینڈنگ آن ہو یو آر آسکنگ, پرشین گلف کے اندر جو میجر پلیئر ایک کنٹری ہے وہ ہے کویت, اور انہوں نے ریسنٹلی پاکستان کے ساتھ ایک ڈیفنس کوآپریشن اگریمنٹ جو ہے اس کے اندر انٹر کیا ہے اپنے آپ کو ان آن دا لائنز آف سعودی عربیہ, اور جس کے اندر ابھی قطر اور بحرین بھی دیر ان ٹاکس ود پاکستان ٹو انٹر انٹو سچ بائیلیٹرل اگریمنٹس ود ریگارڈ ٹو ڈیفنس. کویت کیوں اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ پرشین گلف کی جو سیکورٹی ہے اس کے اندر وہ بہت بڑا اسٹیک ہولڈر ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی ذمہ داریاں اب ریڈ سی, باب المندب, عربین سی سے بڑھ کر اب شاید پرشین گلف کی طرف بھی جائیں. اور یہ جو ہے ایک آپ کو ایک ٹوٹل پکچر آپ کو مل رہی ہوگی, جو کہ کویت جو ہے از آلسو ممبر آف دس میری ٹائم الائنس, جو کہ سعودی عربیہ نے ابھی تشکیل دی ہے. تو یہ آپ کو تھوڑی سی آپ کو ایک تصویر بیٹھ رہی ہوگی اب ذہن کے اندر کہ جو گلف کا جو ریجن ہے, جو پورا سراؤنڈڈ بائی دی عربین پیننسولا, چاہے وہ پرشین گلف کا ریجن ہو, چاہے وہ باب المندب کا علاقہ ہو, ہارن آف افریقہ کا علاقہ ہو, اور ریڈ سی کا علاقہ اپ انٹل دی سویز کنال, اس کی جو اب جو میری ٹائم سیکیورٹی کا جو سوال ہے, جو میری ٹائم جو پائرسی ہے اس کے خلاف جو انڈیورز ہوں گے وہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا ڈرگ ٹریڈ ہے اور illicit آپ کی جو آرمز ٹریفکنگ ہے اس کے خلاف جتنے بھی اب انڈیورز ہوں گے, اس کے اندر پاکستان پیش آگے ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریجنل 4 الائنس ہے, جو کہ ہم لوگوں نے پچھلی ویڈیو میں بھی ڈسکس کیا تھا, وہ اب اپنے آبجیکٹیوز کو پورا کرنے کے لیے یہاں پہ اپنا رول جو ہے وہ ادا کریں گے. سو موسٹ امپورٹنٹلی اس میری ٹائم الائنس کے اندر پاکستان کی شمولیت, اور پاکستان کے ساتھ ساتھ جو پاکستان نے ایک ریجنل 4 الائنس کی جو بنیاد رکھی تھی اسلام آباد کے اندر آؤٹ آف دی امریکن ایران پیس ڈیل, یہ بات یہ ثابت کرتی ہے کہ پاکستان جو ہے اپنا ایک گریٹر مڈل پاور کا جو رول ہے وہ اب مڈل ایسٹ میں ادا کرنے جا رہا ہے. اور آہستہ آہستہ جو کویت نے اب ریسنٹلی پاکستان کے ساتھ کوآپریشن ایگریمنٹ سائن کیا ہے, یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ جو آگے آنے والے دنوں میں جو گلف کنٹریز ہیں, اسپیشلی بحرین اور قطر کے حوالے سے مختلف رپورٹس آ رہی ہیں, اٹ از کوائٹ پاسبل کہ پاکستان کو آپ دیکھیں کہ مختلف اور گلف ریجن کی جو کنٹریز ہیں ان کے ساتھ بھی پاکستان ڈیفنس ایگریمنٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیکنڈ سٹیج ہوگی اس کے اندر اکنامک کوآپریشن ایگریمنٹس کے اندر بھی انٹر کرتا ہوا آپ کو پاکستان دکھے.